बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका होस्ट अतीक जान। आप देख रहे हैं पाकिस्तान का नंबर 1 चैनल बुलंदी टीवी नेटवर्क। नाज़रीन, हमारी खुशबख्ती कि आज हमारे साथ पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के सदर जनाब उसामा साहब, जो कि पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग सदर है समना आबना यतीम खाने के और सब्ज़ादार के, और इनके साथ इनकी पूरी टीम है जो कि माशाल्लाह कार सैर में हिस्सा लेती है, सहरियाँ करवाती हैं, इफ्तारी करवाती हैं। और आज हम इनसे बात करेंगे फ़लस्तीन के बारे में। जी उसामा साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं आप? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। सर माशाल्लाह माह रमज़ान का तीसरा अरसा भी गुजर रहा है और ईद भी नज़दीक है और हमारे लोगों में माशाल्लाह खुशियाँ हैं। लेकिन उसामा साहब, मैं इस बात पे बहुत मुझे दुख है कि जो फ़लस्तीन वाले हैं मुसलमान शहीद हो रहे हैं, उनके घर तबाह हो रहे हैं, उनके बारे में बताएं, उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे और हम उनके बारे में क्या कर सकते हैं? क्योंकि मैं तो उनके बारे में दुआ ही कर सकता हूँ कि अल्लाह पाक उन पर अपना करम करें, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि आप उनके बारे में क्या बता सकते हैं, उनके बारे में नाज़रीन को, आवाम को ऐसी क्या चीज़ बता सकते हैं कि उनकी मदद भी हो और अल्लाह पाक उनके चेहरे पे खुशियाँ भी लाए और उनके साथ जो जुल्म हो रहा है वो भी बंद हो जाए? उसके लिए आप क्या कहेंगे? एक मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए आपने खुशियों की बात कही। मैं तो वही बात कहूँगा जो सैयद सलाहुद्दीन अयूबी ने कही थी। किसी ने पूछा कि सलाहुद्दीन साहब आप मुस्कुराते क्यों नहीं? फरमाने लगे कि जिसका बैतुल मक़दस यहूदियों के कब्ज़े के अंदर हो तो उसका मुस्कुराना कैसे। और हमारी शब और रोज़ क्या मोहतरम, आपने बहुत अहम हमसे सवाल किया। दिल के अंदर इतनी तकलीफ़ और अजियत हो रही है। वो शायर कहता है कि मुझे इधर उधर की बात ना कर, मुझे इधर उधर की बात ना कर, मुझे ये बता कि तेरा काफ़िला कैसे लुटा। मुझे राह गुजार से गर्ज नहीं, मेरा सवाल है तेरी रहबरी से। हम तो उम्मत का दर्द सीने में लिए हुए ये पैगाम दे रहे हैं कि लोगों, बैतुल मक़दस वो जगह है जहाँ रोहे ज़मीन के अंदर कायनात में सबसे अजीम शख्सियत हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी नबियों की इमामत करवाई। लोगों, बैतुल मक़दस वो जगह है जहाँ कल क़यामत के दिन मैदान महशर लगना है। लोगों, बैतुल मक़दस वो जगह है जहाँ अम्बिया की बहुत बड़ी कसीर तादाद वहाँ गुजरी। अम्बियों का मुल्क भी कहा जाता है, अम्बिया इकराम का मुल्क। एक नबी नहीं, दो नबी नहीं, हज़ारों नबियों का मुल्क है वो माशाल्लाह। तो आज उम्मत की बेटियां आज आसमां के नीचे बैठी हुई हैं। कभी मैं सोचूंगा अपने सैर व अफ्तार के अंदर उन लोगों के मुसलमान होने के नाते मेरी जिम्मेदारी क्या है, मेरा फ़र्ज़ क्या है। वो तो अपनी एक आज़माइश उनके ऊपर है और एक हमारे ऊपर आज़माइश है। उनके ऊपर आज़माइश ये है कि वो अम्बिया की मुक़द्दर सरज़मीं के मुहाफ़िज़ और पहरेदार हैं, और हमारे ऊपर आज़माइश ये है कि हम उनकी कितनी मदद कर रहे हैं। हमने अपना किरदार अदा करना है। लोग क्या कर रहे हैं हमें उसका इल्म नहीं है। हमने अपने भाइयों के लिए इंशाअल्लाह जब तक हमारे सांस के अंदर आखिरी सांस बाकी है, खून का आखिरी कतरा बाकी है, हम इंशाअल्लाह अपने फ़लस्तीनी भाइयों के साथ हैं, रहेंगे। और जब तक अल्लाह के फजल के साथ हमारे दम में दम है, हम अल्लाह के फजल दुनिया को ये बावर कराते रहेंगे कि इसराइल तुम एक नजायज़ रियासत हो। जिन नाज़रीन के साथ हमारे साथ हाफिज़ अब्दुल रशीद मौजूद है, जॉइंट सेक्रेटरी जो PP 171 पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग के अहदेदार। आए इनसे भी हम फ़लस्तीन के बारे में कुछ पूछते हैं। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। हाफ़िज़ साहब, उसामा साहब ने तो माशाल्लाह फ़लस्तीन के बारे में जो बताया, जो इनके दिल के जज्बात थे, वो माशाल्लाह सुन के तो मेरे तो रूह कंडे खड़े हो गए हैं। और मेरी दुआ है कि सुनने वालों के भी रूह कंडे खड़े हों और वो भी इनके साथ मिल के, हमारे साथ मिल के कोई इस तरह का कदम उठाए कि वहाँ पे फ़लस्तीनियों की मदद भी हो सके और उनकी हिफाजत के लिए भी कोई काम हो सके। हाफ़िज़ साहब, आप इस बारे में क्या कहेंगे? जी देखें, फ़लस्तीन का एक दुख, ऐसा दुख है जो उम्मत मुसलमान के सीने पे छुपा हुआ एक खंजर है। देखें, पूरी दुनिया के अंदर जितने मुसलमान मालिक हैं वो ईद की तैयारी कर रहे हैं। आप अभी भी बाज़ारों में जाएंगे, रश है कि ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। लेकिन फ़लस्तीनी भी बेचारे ऐसे हैं कि वो शॉपिंग तो बड़ी दूर की बात है, उनके 2 वक्त का खाना पूरा हो जाए तो ये बड़ी बात है। तो मैं यहाँ पर रिक्वेस्ट करूँगा, दरख्वास्त करूँगा दुनिया के अलंबरदारों से, खुसूसन अमेरिका,
ٹھیک ہے جی، جو خود کہتے ہیں کہ ہم انسانی حقوق کے لمبردار ہیں، تو کہاں پہ آپ کی UN سوئی ہوئی ہے اور کہاں پہ آپ کی ادارے سوئے ہوئے ہیں؟ کیا فلسطینیوں کا یہ گناہ ہے کہ وہ مسلمان ہیں؟ کیا فلسطینیوں کا یہ گناہ ہے کہ وہ انبیاء کی مقدس سرزمین کے محافظ ہیں؟ خدا کا خوف کریں۔ یہ جو آپ نے جنگ چھیڑی ہوئی ہے، جس کے اندر آپ مظلوم بچوں کو، عورتوں کو آپ نہیں بخش رہے، تو یہ جنگ بڑھتے بڑھتے آپ کے گھر تک پہنچ جانی ہے۔ تو آپ اس کے اندر اپنا کردار ادا کریں، خصوصاً مسلمانوں کے ممالک وہ بھی اپنا کردار ادا کریں، اور فوری طور پر یہ جو اسرائیل، یہ UN کا جو ناجائز بچہ ہے، اس کو فوری طور پہ روکا جائے، اس ظلم کو روکا جائے، کیونکہ اگر اسی طرح چلتا رہا تو آپ یہ ان گھروں کو کھنڈر بنا سکتے ہیں، لیکن ان کی سانسیں آپ کب تک بند کریں گے؟ یہ حق پہ ہیں اور حق ایک دن غالب آنا ہوتا ہے۔ تو آپ خود اپنی اصلاح کر لیں، آنے والے وقت میں آپ کو بہت زیادہ دشواری ہوگی، اور اس ظلم کو بند کریں۔ چلیں، ماننا ہے کہ آپ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، تو خدا کی قسم جب ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ خواتین اور بچوں کے جسم کے لتھڑے اٹھے ہوئے ہیں، تو ہمیں بس ہم اپنے اندر سے مر جاتے ہیں، باقی ہمارے پاس کچھ نہیں رہتا، اور ہم عید کی خوشیاں کس منہ سے منائیں؟ کیونکہ ہمارے بھائی جو ہیں وہ دکھ کے اندر ہیں۔ مسلمان ایک جسم کی مانند ہے، اگر جسم کے کسی بھی حصے میں درد ہوگی تو وہ پورا جسم محسوس کرے گا۔ تو ہم فلسطین کے ساتھ ہیں، انشاءاللہ ہم آخری دم تک ان کے ساتھ ہیں، جب تک ان کے مقدر میں، ان کی قسمت میں بیت المقدس، مسجد اقصیٰ نہیں آ جاتی، ان کو آزادیاں نہیں مل جاتی۔ ہر لحاظ سے ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور جو حقوق کے لمبردار بنتے ہیں، امریکہ، برطانیہ، جتنے ممالک بنتے ہیں، UN، ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ فوری طور پہ اسرائیل کے مظالم کو فلسطین کے اندر بند کیا جائے، اور حقیقی معنوں کے اندر فلسطینیوں کو آزادی جو ہے وہ دی جائے۔ انشاءاللہ جی، انشاءاللہ۔ حافظ صاحب ماشاءاللہ آپ نے بہت اچھی بات کی ہے۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک فلسطینوں پہ اپنا کرم کرے اور دشمنوں کو نیست و نابود کرے۔ جی چلتے ہیں اسامہ صاحب کی طرف۔ جی اسامہ صاحب، حافظ صاحب نے تو بڑا اچھی بات کی ہے، اور ماشاءاللہ میں تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ بس اللہ پاک ہی ہے جو فلسطین کی مدد فرمائے۔ تو بتائیں آپ، اب آپ کیا کہنا، کیا کر سکتے ہیں فلسطین کے لیے؟ اور محترم بھائیوں، میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں، یہ جو قوانین ہواؤں اور فضاؤں اور سمندروں کے اندر ہے، وہ بنانے والے بہرے، گونگے، اندھے اور UN کے وہ پالتو، کیا ان کو انسانیت کا نام کا وہ راب ڈھونڈنے والے، وہ بڑے بڑے القابات لگانے والے، کیا ان کو وہ مظلوموں کی آہیں، چیخیں اور ان کی سسکتیاں، کوئی بیٹیوں کی تڑپتے ہوئے لاشیں ان کو نظر نہیں آ رہے؟ کیا وہ قوانین کن کے لیے بنائے گئے ہیں؟ ہم تو یہ کہتے ہیں، سیدھی سیدھی صاف صاف بات ہم کہتے ہیں کہ یہ UN جو ہے، یہ مسلمانوں کے ساتھ بالکل ان کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ انہوں نے اپنی مفاد کے لیے بنایا ہوا ہے۔ آج امت مسلمہ کے لاشیں تڑپ رہے ہیں، بکھر رہے ہیں، لیکن کوئی آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ وہ وقت دور نہیں انشاءاللہ کہ اللہ آزادیاں دے گا، مسئلہ تو ان کا کیا بنے گا۔ اب انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب ان کے ملکوں کے اوپر لا الہ الا اللہ کا پرچم بلند ہوگا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ ناظرین، یہ ہمارے اسامہ صاحب، ہمارے حافظ صاحب، جنہوں نے فلسطین کے بارے میں بہت اچھی بات کی، اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک فلسطین کی مدد کرے۔ اور ناظرین، انشاءاللہ اب ہم ان کے ساتھ ملیں گے سحری میں، جو کہ یہ 2000 لوگوں کی سحری پکاتے ہیں، اور ماشاءاللہ وہاں پہ لوگ آ کے سحری لیتے ہیں، سحری کھاتے ہیں، لے کے جاتے ہیں، اپنے گھر میں لے کے جاتے ہیں۔ ناظرین دیکھتے رہیں بلندی ٹی وی نیٹ ورک، اپنے ہوسٹ عتیق جان کے ساتھ ملتے ہیں سحری کے ٹائم۔ جناب اسامہ صاحب ہمارے مرکزی صدر مسلم لیگ کے یتیم خانہ۔